सनती सार्फिन के लिए गैस सस्ती होने का इम्कान। IMF ने गैस लेवी में कमी की इजाजत दे दी। कैप्टिव पावर प्लांट्स पर लेवी में 30 से 60% तक कमी की मुतवक्के है। इसी बारे में मजीद बात करेंगे। जहीर अली ने हमें ज्वाइन किया है। जहीर, क्या इम्कानात हैं, कितनी हम कमी जो है वो तवक्को कर सकते हैं? देखिए, IMF को ने जो शर्त आयद की थी उसके मुताबिक 105 अरब रुपए का रेवेन्यू हदफ मुकर्रर किया गया था कैप्टिव लेवी से, लेकिन वज़ीर पेट्रोलियम की जानिब से ये कहा गया था कि इससे जो सनती सार्फिन है उनका नुकसान हो रहा है, कास्ट ऑफ जो उनकी कास्ट जो है वो बढ़ रही है, लिहाजा इसको ओस टैरिफ से मुंसलिक किया जाए। तो अब IMF की जानिब से पीक टैरिफ के बजाय इसको ओस टैरिफ से जो लेवी थी उसको मुंसलिक किया गया है। तो इससे तकरीबन 60% के करीब जो इस वक्त कैप्टिव पावर पे लेवी आयद है उसमें कमी मुतवक्के है। लेकिन साथ ही IMF ने यह शर्त भी आयद की है कि जो कैप्टिव पावर इस वक्त नेशनल ग्रिड पर मुंतकिल हो चुके हैं और वो वापस सस्ती गैस दे के वापस जो है ऑफ ग्रिड ना हो जाएं, और ये शर्त आयद की हुई है कि ठीक है जहीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सिंध में टैक्स वसूली के महकमों की नाकिस कारकर्दगी। रवा माली साल के इब्तदाई 9 माह के दौरान बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, महकमा एक्साइज और रेवेन्यू बोर्ड ने 44% कम टैक्स जमा किया। मजीद जानते हैं काजी हसन से। जी काजी, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये एक सरकारी दस्तावेज के मुताबिक जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, महकमा एक्साइज और रेवेन्यू बोर्ड की टैक्स वसूली की नाकस कारकर्दगी जो सामने आई है, जिसके मुताबिक तीनों महकमों का टैक्स वसूली का हदफ 6 करोड़ 71 अरब 65 करोड़ से जायद रखा गया था, लेकिन तीनों महकमों ने तकरीबन 44.2% कम टैक्स वसूल किया है ये गुज़िश्ता 9 माह में। अभी जबकि 9 माह में उनको 3 खरब 74 अरब से ज़्यादा वसूल किए थे, जबकि मजीद 3 माह में इनको 3 खरब 97 अरब रुपए वसूल करने हैं। इस तरह ये टैक्स वसूली का जो हदफ है वो जो महकमा रेवेन्यू का 63%, महकमा एक्साइज का तकरीबन 39% और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का जो तकरीबन 44% इन्होंने कम टैक्स अब तक जमा किया है गुज़िश्ता 9 माह में। रवा माली सही अपडेट्स के लिए आपका बहुत शुक्रिया। कराची में मंकी पॉक्स का एक और केस सामने आ गया है। 32 साल के नौजवान में मंकी वायरस की तस्दीक हुई है। कराची में मंकी पॉक्स से मुतासरा अफराद की तादाद 9 हो गई है। मजीद जानते हैं हामिदुर रहमान से। जी हामिद, बताइएगा, मंकी पॉक्स का एक और केस सामने आया है, मजीद क्या अपडेट्स हैं? देखिए, माहिरीन इससे पहले भी ये कह चुके हैं कि अब जब मंकी पॉक्स की ट्रांसमिशन है वो कंटिन्यू हो चुकी है और वो आम आबादी है के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। अब ये पठान कॉलोनी का ये फर्द है जिसमें मंकी और गुज़िश्ता रोज जो है वो सिंध इंस्पेशल डिजीज अस्पताल मुंतकिल किए गए, जहाँ पर उसको दाखिल कर लिया गया और उसको इलाज की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। सिंध भर में अब तक जो है वो कराची में अब तक जो 9 केसेस जो है मंकी पॉक्स के अफराद की वो तस्दीक हो चुकी है, जिनको जो है वो मुख्तलिफ अस्पतालों में इलाज की सहूलियात फराहम की गई हैं। जी सही अपडेट्स के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ड्रैप की सेंट्रल ड्रग्स लेबॉर्ट्री कराची ने WHO की प्री क्वालिफिकेशन हासिल कर ली है। मुल्क में अद्वियात की जांच के मयार को आलमी सतह पर तस्लीम शुदा दर्जा मिल गया है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की ड्रैप और CDL टीम को मुबारकबाद। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि मेड इन पाकिस्तान अद्वियात पर आलमी एतमाद बढ़ेगा। कामयाबी इस्लाहात में बुनियादी संगे मील है। मुल्की दवा साज सनत को आलमी मंडियों में नए मौके मिलेंगे। तो सेंट्रल ड्रग्स लेबॉर्ट्री ड्रैप ने WHO की प्री क्वालिफिकेशन हासिल कर ली है। अद्वियात की जांच के मयार को आलमी सतह पर तस्लीम शुदा दर्जा मिल चुका है। वजीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की ड्रैप और CDL टीम को मुबारकबाद। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि मेड इन पाकिस्तान अद्वियात पर आलमी एतमाद बढ़ेगा। पंजाब में प्लास्टिक फ्री जोन्स के क़याम का फैसला। बड़े बाजारों में नफाज शुरू कर दिया गया है। प्लास्टिक के खिलाफ क्रैकडाउन भी तेज कर दिया गया है। ब्यूरो चीफ लाहौर ज़िशान बख्श ने हमें ज्वाइन किया है। ज़िशान, क्या कार्रवाई होगी? जी बिल्कुल, अब तक जो कार्रवाइयाँ की गई हैं इन 4 माह में अब तक 9,37,000 किलो से ज़ायद जो प्लास्टिक बैग्स हैं उनको जब्त किया गया है। 75 माइक्रोन से जो कम के प्लास्टिक के थैले हैं उनके ऊपर जल्द ही मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी जाएगी। सूबे को प्लास्टिक फ्री जोन बनाने का फैसला किया गया और जो बड़े बाजार हैं उनमें इनका नफाज बाकायदा तौर पर शुरू कर दिया गया है। खिलाफ वर्जी करने वाले जो बड़े नेटवर्क हैं उनकी निशानदेही कर ली गई है और इस हवाले से क्रैकडाउन शुरू हो गया है। DG माहौलियात जो इमरान हामिद शेख, उनका कहना है कि जो संगीन खिलाफ वर्जियाँ होंगी उस पर न सिर्फ फौरी तौर पर सील किया जाएगा बल्कि FIR का इंदराज भी अमल में लाया जाएगा। लाहौर में सबसे ज्यादा जुर्माने किए गए हैं, जबकि पंजाब के दीगर जो अजला हैं उनमें भी जो कार्रवाइयां जारी हैं। इसी तरह जो तर्जुमान है महकमा माहौलियात के साजिद बशीर, उनका कहना है कि रावलपिंडी,
اور ملتان سمیت دیگر اضلاع میں بھی جو پلاسٹک ہیں ان کی ضبطگی کے جو اقدامات ہیں وہ اس وقت کیے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے ذیشان، آپ کو بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال سے تاجک سفیر شریف زادہ یوسف کی ملاقات۔ اسلام آباد پاکستان اور تاجکستان کا تجارت اور ٹرانزٹ تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ دو طرفہ تجارت کے فروغ اور علاقائی روابط مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر تجارت کا علاقائی تجارت کے فروغ کے لیے سہولت کاری کے عزم کا اظہار، لاجسٹکس نظام کی بہتری اور متبادل راستوں کی ضرورت پر زور دیا گیا، جبکہ جام کمال کی نجی شعبے کے روابط کے فروغ کے لیے بزنس فورم کے انعقاد کی بھی تجویز۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وفاقی وزیر تجارت جام کمال سے تاجک سفیر شریف زادہ یوسف کی ملاقات ہوئی ہے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ پنجاب کے نظام کو ڈیجیٹائز کیا جا رہا ہے، فیصلے ڈیٹا کی بنیاد پر کیے جا رہے ہیں۔ اے آئی سے عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی وقت کی ضرورت ہے۔ عباس نقوی سے تفصیل جانتے ہیں۔ جی عباس، بتائیے گا کہ مریم اورنگزیب نے مزید کیا کہا؟ جی دیکھیے، مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب برائے اے آئی و خصوصی اقدامات علی ڈار کی زیر قیادت دی آفس آف اے آئی پاک لانچ تقریب منعقد ہوئی، جس میں سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سمیت دیگر وزراء نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر مریم اورنگزیب کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی قیادت میں زمینی سطح پر واضح تبدیلی اور بہتری نظر آ رہی ہے۔ اے آئی کے ذریعے عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی اور گورننس پہ جدت آنا وقت کی ضرورت ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ علی ڈار کے آنے سے پہلے اے آئی سسٹم کے حوالے سے معلومات محدود تھیں۔ دی آفس آف اے آئی کے قیام پر انہیں مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ مستقبل مصنوعی ذہانت اے آئی ایکو سسٹمز کا ہے۔ مریم اورنگزیب نے یہ بھی واضح کیا کہ دی آفس آف اے آئی کے قیام سے پنجاب جنوبی ایشیا میں نمایاں مقام حاصل کرے گا۔ پنجاب کے نظام کو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے اور فیصلے ڈیٹا کی بنیاد پہ کیے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے تمام منصوبے مانیٹرنگ ڈیش بورڈ پر موجود ہے، جو شفافیت اور سروس ڈلیوری کو یقینی بناتا ہے۔ جی اپڈیٹس کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر ریلوے حنیف عباسی کی ملاقات، وزارت ریلوے سے متعلق امور اور جاری ترقیاتی کاموں پر بریفنگ کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ریلوے کی فریٹ سروس مزید مؤثر بنانے کی اہمیت پر زور دیا، مسافروں کی سہولیات کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے دیگر امور بھی زیر غور آئے۔ سندھ حکومت نے صوبے بھر میں تمام روٹ پرمٹس اور وہیکل فٹنس سرٹیفکیٹس کو مکمل طور پر ڈیجیٹائز کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ روٹ پرمٹس اور فٹنس سرٹیفکیٹس کی مکمل ڈیجیٹائزیشن کے لیے 30 جون 2026 تک آخری تاریخ مقرر کر دی گئی ہے، جبکہ سینئر وزیر شرجیل میمن کے مطابق تمام روٹ پرمٹس اور وہیکل فٹنس سرٹیفکیٹس کو مکمل طور پر ڈیجیٹائز کرنے کے لیے تمام متعلقہ اداروں کو باضابطہ ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ ڈیجیٹائز کرنے کے بعد ہر گاڑی مالک اور ٹرانسپورٹر کو قابل تصدیق آن لائن دستاویزات دی جائیں گی، جبکہ 30 جون کے بعد تمام مینول روٹ پرمٹس اور فٹنس سرٹیفکیٹس غیر مؤثر تصور ہوں گے۔ مقررہ تاریخ کے بعد صرف ڈیجیٹل دستاویزات ہی قابل قبول ہوں گی۔ خلاف ورزی کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ کوئٹہ میں کچھ لاکھتا سریاب شٹل ٹرین سروس کے منصوبے پر کام کا آغاز شروع ہو چکا ہے۔ 32 کلومیٹر طویل منصوبے پر 2 ارب 83 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ 5 ریلوے اسٹیشنز اپ گریڈ ہوں گے، گرین بیلٹ بھی بنائی جائے گی۔ محمد عاطف کی رپورٹ دیکھیے۔ کوئٹہ کے شہریوں کو سستی اور آرام دہ سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے بلوچستان حکومت کا ایک اور سنگ میل محکمہ ریلوے کے اشتراک سے کچلاک ریلوے اسٹیشن سے سریاب ریلوے اسٹیشن تک شٹل ٹرین سروس کے منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ یہ منصوبہ 32 کلومیٹر طویل ہوگا، جس میں کچلاک، بلیلی، شیخ ماندہ، کوئٹہ اور سریاب ریلوے اسٹیشنز کی مرمت، تزئین و آرائش کے ساتھ ساتھ گرین بیلٹس بھی بنائے جا رہے ہیں۔ یہاں سولر پینل بھی لگا رہے ہیں، یہ اسٹیشن کو دوبارہ مینٹین کر رہے ہیں، مطلب اس کی خوبصورتی لائیں گے، اس میں اس کو خوبصورتی کو بحال کریں گے جیسے پہلے ریلوے کا ہوتا تھا۔ شہریوں نے منصوبے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا ہے انہیں سستے سفر کے ساتھ خوشگوار ماحول میسر آئے گا۔ بگٹی صاحب نے جو ہے بڑا اچھا کام کیا ہے کوئٹہ کے اندر، اور اس سے جو ہے لوگ بڑے مستفید ہو رہے ہیں، بڑا انجوائے کر رہے ہیں۔ بہت آسان ہو جائے گا سر، لوگوں کو اس سے بہت فائدہ مل جائے گا۔ جو نوکری طبقے والے لوگ ہیں ان کو بہت آسانی مل جائے گا۔ صوبائی حکومت کے مطابق منصوبے کی لاگت 2 ارب 83 کروڑ روپے ہے۔
कैमरामैन जुनेद अकबर के साथ मोहम्मद आतिफ समा कोयटा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत 4 घंटे तवील इजलास हुआ है। इस हवाले से आपको मज़ीद अपडेट करें कि इस्लामाबाद में नए और जारी मंसूबों पर पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया। CDA का तमाम रिकॉर्ड डिजिटलाइज करने का फैसला। रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन 120 दिन में की जाएगी। मोहसिन नकवी की जानिब से ऐसा कहा गया। शहरी दरख्वास्तों का स्टेटस खुद मालूम कर सकेंगे। नए कन्वेंशन एक्सपो सेंटर्स अरीना की तामीर के लिए 3 कंपनियों की प्री क्वालिफिकेशन कर ली गई है, जबकि वफाकी वज़ीर दाखिला की SCO समिट से कबल तामीर मुकम्मल करने की हिदायत। F6 में खिदमत मरकज बनेगा। अराजी मुख्तस करने का फैसला कर लिया गया है। आपको अपडेट करते चले, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत 4 घंटे तवील इजलास हुआ है। इजलास में इस्लामाबाद में नए और जारी मंसूबों पर पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया। CDA का तमाम रिकॉर्ड डिजिटलाइज करने का फैसला। रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन 120 दिन में की जाएगी। मोहसिन नकवी की जानिब से ऐसा कहा गया है।